They have destroyed 15 tons of Snickers chocolate bars. Inspectors from the economy ministry. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मार्स चॉकलेट हम में से तकरीबन सभी लोगों ने खाई होगी। आज हम आपको इस कंपनी के साथ होने वाला एक ऐसा वाक़या सुनाएंगे जो इस कंपनी की कामयाबी के राजों से पर्दा उठाएगा। जी हाँ नाजरीन, मार्स चॉकलेट बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है। इस कंपनी का हेडक्वार्टर न्यू जर्सी में माउंट ओलियो में वाक़या है और इसमें काम करने वाले मुलाजमीन की तादाद 16,000 है। इस कंपनी की सालाना आमदनी 33 अरब डॉलर है। ये कंपनी 1932 में बरतानिया में बनी थी और बाद अज़ां अमेरिका शिफ्ट हो गई, लेकिन जायके की रिवायत इसी तरह जारी रही। नाज़रीन, कंपनी ने दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में फैक्ट्रियां लगा रखी हैं। मार्स का बिजनेस पूरी रफ्तार से चल रहा था। मालकान और कारकुन दोनों मुतमईन थे, मुनाफा भी मिल रहा था और मुलाजमीन की तनख्वाहों और मुराद में भी इजाफा हो रहा था और कंपनी हुकूमत को बर वक्त और पूरा टैक्स भी दे रही थी। चनाचा हर तरफ सब अच्छे की आवाज़ थी। लेकिन फिर एक छोटा सा वाक़या पेश आया और 84 साल पुरानी कंपनी की बुनियादें हिल गईं। नाज़रीन, ये वाक़या जर्मनी में पेश आया। जर्मनी मार्स की मसनूआत की बड़ी मार्केट है। जर्मनी के नौजवान लड़के और लड़कियां कुछ और खाएं या ना खाएं, लेकिन ये मार्स के चॉकलेट ज़रूर खाते हैं। नाज़रीन, ये 8 जनवरी 2016 की बात है। एक जर्मन खातून ने मार्केट से चॉकलेट खरीदी, इसका रैपर खोला और बार को खाने लगी। खातून को इसमें कोई गैर मामूली चीज़ महसूस हुई। इसने फौरन लुकमा हथेली पर उलट दिया। चॉकलेट के लुकमे में प्लास्टिक का छोटा सा टुकड़ा था। खातून ने समझा ये चॉकलेट के रैपर का टुकड़ा है, लेकिन जब इसने प्लास्टिक के टुकड़े को गौर से देखा तो पता चला इसकी खैयत और रंग रैपर से मुख्तलिफ है और ये चॉकलेट में मिक्स था। वो खातून वापस स्टोर पर गई, चॉकलेट काउंटर पर रखा, प्लास्टिक का टुकड़ा दिखाया और तहरीरी शिकायत का मुतालबा कर दिया। स्टोर की इंतजामिया ने चॉकलेट और प्लास्टिक का टुकड़ा कब्जे में ले लिया। खातून से तहरीरी शिकायत लिखवाई और सारा मटेरियल कंपनी को वापस भिजवा दिया। नाजरीन, चंद सितरों की इस शिकायत और प्लास्टिक के इस छोटे से टुकड़े ने पूरी कंपनी को हिलाकर रख दिया। ये नमूना अमेरिका तक गया, तहकीकात हुई, पता चला प्लास्टिक का ये टुकड़ा नेदरलैंड की फैक्ट्री से चॉकलेट में मिक्स हुआ था। ये पैकिंग का टुकड़ा था। ये उड़कर चॉकलेट के ड्रम में गिरा। बार्स बनने के अमल के दौरान चॉकलेट में मिक्स हुआ और ये मुख्तलिफ गोदामों, स्टोरों और दुकानों से होता हुआ इस खातून के दांतों तक पहुंच गया। नाजरीन, खातून की शिकायत दुरुस्त निकली और अब कंपनी के पास 2 ऑप्शन थे। ये खातून से मुआवजत करती, इसे 10-20 हज़ार यूरोज देती, जिंदगी भर फ्री चॉकलेट की पेशकश करती और मामला खत्म हो जाता, या फिर ये दुनिया भर में फैले करोड़ों सार्फिन से मुआवजत करती, मार्केट में मौजूद अपनी तमाम चॉकलेट्स वापस मंगवाती और अपना पूरा सिस्टम ठीक कर लेती। नाज़रीन, कंपनी को पहला ऑप्शन सूट करता था। क्यों? क्योंकि कंपनी ने सिर्फ एक गरीब खातून पर चंद हज़ार यूरोज खर्च करने थे और बात खत्म हो जाती, जबकि दूसरे ऑप्शन में जग हंसाई भी थी और अरबों डॉलर का नुकसान भी और मसनूआत की साख भी दांव पर लग जाती। लिहाजा पहला ऑप्शन ही अक्लमंदी थी। लेकिन आपको ये जानकर खैरत होगी, कंपनी ने दूसरा ऑप्शन पसंद किया। मार्स ने कुछ अरसा कबल दुनिया के 55 ममालिक से अपने चॉकलेट वापस मंगवाने, इन्हें तलफ करने और इनकी जगह ताज़ा सप्लाई भिजवाने का ऐलान कर दिया। कंपनी ने कुछ अरसा पहले तमाम डीलर्स को हदायत जारी कर दी कि आप वो तमाम डिब्बे वापस भिजवा दें जिन पर 19 जून 2016 से 8 जनवरी 2017 तक की एक्सपायरी डेट्स लिखी हैं। नाज़रीन, मार्च के अंदाजे के मुताबिक दुनिया के 55 ममालिक से 1 अरब से ज़ायद डिब्बे वापस आएंगे और कंपनी को पाकिस्तानी रुपयों में 300 से 500 अरब रुपए का नुकसान होगा। इन चॉकलेट्स की वापसी और तल्फीक का काम भी मुश्किल और महंगा साबित होगा। कंपनी को दुनिया में कोई ऐसी जगह तलाश करनी पड़ेगी जहां चॉकलेट्स को ज़ाया करते वक्त माहौलियाती आलूदगी ना फैले। हम यकीन से कह सकते हैं कि अमेरिका, यूरोप और जापान समेत दुनिया के तमाम तरक्की याफ्ता मुल्क मार्स को अपनी हदूद में इस माहौलियाती दहशतगर्दी की इजाज़त नहीं देंगे। चनाचा कंपनी को अफ्रीका या एशिया का कोई ऐसा मुल्क तलाश करना होगा जिसकी हुकूमत चंद लाख डॉलर लेकर अपने मुल्क को गद्दा करने की इजाज़त दे देगी। कंपनी को यह खदशा भी लाहक है, यह वाक़या मुद्दत तक सार्फिन के जहन में रहेगा। ये जब भी मार्स चॉकलेट को खाएंगे, इन्हें अपने मुंह में प्लास्टिक का दागा महसूस होगा। सार्फिन की इस फीलिंग का तावान भी कंपनी को अदा करना पड़ेगा। कंपनी की सेल भी मुतासर होगी, लेकिन कंपनी ने इसके बावजूद मालियाती और साख का नुकसान बर्दाश्त करने का फैसला किया। क्यों?
ناظرین، یہ کیوں دراصل وہ فرق ہے جو مغرب کو مغرب اور مشرق کو مشرق بناتا ہے، جو ہم مسلمان معاشرے اور کافر معاشرے کے درمیان دیوار بنتا ہے؟ یہ دیوار، یہ فرق کیا ہے اور ہم آج تک اس فرق کو کیوں نہیں سمجھ سکے؟ ہمیں اس طرف آنے سے پہلے ایک اور بات سمجھنی ہوگی۔ ناظرین، مارس کمپنی کا کاروبار 55 ملکوں تک پھیلا ہے۔ ان 55 ملکوں میں ان کے روزانہ 21 کروڑ چاکلیٹ کھائے جاتے ہیں۔ کمپنی کو ان 21 کروڑ چاکلیٹوں اور ان 55 ملکوں سے صرف ایک شکایت موصول ہوئی۔ دنیا کے کسی دوسرے ملک اور کسی دوسرے صارف کی چاکلیٹ سے پلاسٹک نہیں نکلا۔ اس کا مطلب ہے پلاسٹک کا وہ ٹکڑا صرف ایک چاکلیٹ میں تھا۔ کمپنی کی باقی چاکلیٹس صاف تھیں۔ دوسرا، یہ پلاسٹک صحت کے لیے خطرناک نہیں تھا۔ یہ جسم میں جانے کے بعد قدرتی عمل کے ذریعے خارج ہو جاتا۔ لیکن کمپنی نے ان دونوں حقائق کے باوجود مالیاتی اور ساکھ کا نقصان برداشت کیا۔ کیوں؟ ہم اب اس کیوں کا فیصلہ کریں گے، کیونکہ ہم اس کیوں کو مغرب اور مشرق کے درمیان دیوار بھی سمجھتے ہیں اور فرق بھی۔ یہ دیوار، یہ فرق اخلاقیات اور قانون ہے۔ یہ کمپنیاں صاف ستھری اور معیاری مصنوعات کو اپنی اخلاقی ذمہ داری سمجھتی ہیں۔ یہ لوگ سمجھتے ہیں ہم مصنوعات بیچ کر منافع تو کما لیں گے، ہم پیسے بھی جمع کر لیں گے، لیکن ہم معاشرے میں نفسیاتی، جسمانی اور ماحولیاتی خرابیوں کا باعث بنیں گے۔ یہ خرابیاں ہماری اپنی نسلوں کو خراب کریں گی۔ یہ جلد یا بدیر ہمارے اپنے بچوں کو متاثر کریں گی۔ چنانچہ ہماری منافع خوری کا عذاب ہماری اولاد کو بھی بھگتنا پڑے گا، اور یہ گھاٹے کا سودا ہے۔ دوسرا، یہ لوگ جانتے ہیں دنیا کے کسی کونے سے اگر دوسری یا تیسری شکایت آ گئی، اگر کوئی اور صارف ہماری چاکلیٹ کھا کر بیمار ہو گیا یا دنیا سے گزر گیا، تو پھر ہمیں اور ہماری کمپنی کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں بچا سکے گی۔ امریکہ سے لے کر جاپان تک، چین سے لے کر رشیا تک اور ترکی سے لے کر اسپین تک، ساری ترقی یافتہ دنیا ہم پر پابندی لگا دے گی۔ ہمارے مالکان، ہمارے CEO اور ہمارے مینیجرز باقی زندگی جیلوں میں گزاریں گے، ان کے گھر تک بک جائیں گے۔ ناظرین، یہ خوف دراصل قانون کا خوف ہے۔ ناظرین، یورپ اور امریکہ میں ایسی معمولی غلطیوں پر اداروں کا بند ہونا معمولی بات ہے۔ ایک چھوٹی سی غلطی ہوتی ہے اور چند منٹوں میں ارب پتی فٹ پاتھ پر آ جاتے ہیں، جبکہ اس کے مقابلے میں آپ اپنے لوگوں کو دیکھیے۔ آپ کو خوراک اور ادویات کی زیادہ تر کمپنی کے مالک الحاج ملیں گے۔ حاجی صاحب اپنا زیادہ تر وقت مکہ اور مدینہ میں گزاریں گے۔ ماتھے اور ایڑیوں پر عبادت اور تقوی کے نشانات بھی ہوں گے، لباس اور اطوار بھی خالص مذہبی ہوں گے، اور آپ انہیں صدقات اور زکوٰۃ میں بھی پورا مومن پائیں گے۔ لیکن آپ جب ان کی فیکٹریوں، ان کی لیبارٹریوں اور ان کے کچن میں جھانکیں گے تو آپ کو وہاں گندگی، بیماری اور موت کے سوا کچھ نظر نہیں آئے گا۔ ناظرین، پاکستان دنیا کی مہلک ترین بیماریوں کا گڑھ ہے۔ ہم ہیپاٹائٹس C میں دنیا میں دوسرے نمبر پر ہیں۔ پہلا نمبر برادر اسلامی ملک مصر کے پاس ہے، یہ بھی ہماری طرح الحاج کے نرگے میں ہے۔ ناظرین، آپ کبھی گھی کی ملوں میں جھانک کر دیکھیں، دودھ، دہی اور چینی بنانے والوں کا جائزہ لیں، اور کبھی 5 اسٹار ریسٹورنٹوں میں جا کر دیکھیں۔ آپ اس کے بعد کھانا نہیں کھا سکیں گے، لیکن پورے ملک کو زہر کھلانے کے بعد بھی حاجی صاحب ہی ہیں، اور ان کے ایمان پر شکن تک نہیں آتی۔ یہ خود کو قانون، معاشرے اور مذہب کے سامنے جواب دہ نہیں سمجھتے۔ ناظرین، ایک طرف وہ لوگ ہیں جو چاکلیٹ میں پلاسٹک کا معمولی ٹکڑا نکلنے پر کھربوں روپے کا نقصان برداشت کرتے ہیں، اور دوسری طرف ہم ہیں جن کے کھانوں سے چھپکلیاں نکل آئیں یا دودھ سے ڈٹرجنٹ پاؤڈر کوئی دکان تک بند نہیں ہوتی۔ کاش کوئی اس ملک کے حاجیوں کو بھی بتا دے، جناب، اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا راستہ ماتے کے محرابوں سے نہیں نکلتا، انسانیت سے جنم لیتا ہے، اور کافر انسانیت میں اہل ایمان سے بہت آگے ہیں، ہماری سوچ سے بھی آگے۔ ناظرین، مزید دلچسپ معلومات کے لیے ہمیں جوائن کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔